अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह हमने सूरत अलहम्द को ख़त्म किया और अल्लाह के एहसान है कि हम अब सूरत बकरा का आगाज़ कर रहे हैं। और सूरत बकरा के आगाज़ में मैं आपको ये बता दूं कि ये मदनी सूरत है। बाज़ दफ़ा हम लोग ये सोचते हैं कि कुरान जैसे जो नुज़ूल के हिसाब से था वैसे नहीं है, तो ये ऐसे कैसे कि मदीना में तो 13 साल के बाद ये सूरत नाजिल हुई थी। लेकिन जब आप इसकी डिटेल पढ़ेंगे, इंशाअल्लाह आप तफसीर को जानेंगे तो आपको इस बात का एहसास होगा कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ये सूरत पहले क्यों रखी। बिल्कुल ऐसे ही जैसे हमने सूरत फातिहा पढ़ी और हमें पता चला कि वो पहले क्यों था, कि पहले हमने ये दुआ मांगनी थी कि या रब्बुल आलमीन हमें हदायत का रास्ता दिखा, और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला अब हमें हदायत का रास्ता दिखा रहे हैं। और इस रास्ते में अल्लाह ताला हमें क्या बता रहे हैं, हमारे पास क्या गाइडेंस है। तो आइए देखते हैं कि जैसे अलिफ लाम मीम, अलिफ लाम मीम जो है ये हरूफ मुक़त्तात हैं और इनका कोई मानी जो है वो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने नहीं बताया, इसलिए हम भी इसको ऐसे ही रखेंगे। सवाए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अलिफ लाम मीम एक लफ्ज़ नहीं है, बल्कि कुरान का एक लफ्ज़ पढ़ने पे 10 नेकियां हैं। और अलिफ लाम मीम जैसे अलिफ पढ़ते हैं तो 10 नेकियां हैं, लाम पढ़ते हैं तो 10 नेकियां हैं, मीम पढ़ते हैं तो 10 नेकियां हैं। तो सुभान अल्लाह, कुरान का देखिए ये तो इतनी बड़ा, आप जब भी पढ़ते हैं एक एक लफ्ज़ पे हमें 10-10 नेकियां मिलती हैं। सूरत बकरा के बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत के दिन सूरत बकरा और सूरत अल इमरान ये दोनों सूरतें जो हैं वो बादलों के साए की तरह हमारे ऊपर होंगी। जो लोग इसको पढ़ते हैं ना, उस वक़्त आप सोचें ज़रा उस वक़्त क्या आलम होगा। और ये दोनों सूरतें एक बादल के साए की तरह हमारे छत के सर के ऊपर रहेंगी अल्हम्दुलिल्लाह। और इसके अलावा कहते हैं कि ये सूरतें, दोनों सूरतें जो है ना, ये अपने पढ़ने वाले के हक़ में अल्लाह सुब्हानहू तआला से लड़ाई करेंगी कि ये हमें पढ़ती थे, अल्लाह ताला आप इन्हें बख्श दें। कितनी बड़ी बात है। और इसके जिस घर में सूरत बकरा पढ़ी जाती है उस घर में कहते हैं कि जादू का असर भी नहीं होता। और ये हदीस है बुखारी की, अगर आप इसको खुद से पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि कितनी फजीलत है इसके अंदर। अब जालिका कहते हैं ये, अल किताब वो किताब है, ला नहीं रैबा शक फी ही, इसमें हुदन हदायत है, लिल मुत्तकीन मुत्तकी के लिए। अब हमने जब अल्लाह से हदायत मांगी तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि भाई अब ये किताब है, ज़ालिकल किताब, ये वो किताब है, ला रैबा फी। सबसे पहले तो ये देख लो कि तुम्हें शक नहीं होना चाहिए। रैब ऐसे शक को कहते हैं जो कहते हैं ना कि बाल बराबर शक भी, क्योंकि शक के लिए बहुत से लफ्ज़ है अरबी में और भी। यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ख़ास तौर पे जो रैब का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है, इसका बिल्कुल आप वो देखें जैसे संगे मरमर है ना वाइट कलर का, उसके बारीक सी भी लाइन होती है ना, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि वो भी शक नहीं तुम्हें होना चाहिए। ये किताब जो है ये अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से नाजिल की गई है और इसमें हदायत है, लेकिन किसके लिए है कि मुत्तकियों के लिए है। अब देखें इतनी बड़ी बात है कि अच्छा जी हम किताब पढ़ रहे हैं तो हमें कैसे पता चले कि हम मुत्तकी हैं। अगर हम मुत्तकी की उसमें लाइन में नहीं आते तो इसमें तो हमारे लिए हदायत ही नहीं है। तो अब हम क्या करेंगे, तो हमें साथ ही अल्लाह सुब्हानहू तआला कह देते हैं कि मुत्तकी कौन लोग हैं, अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब, अल्लज़ीना वो लोग जो युमिनूना ईमान लाते हैं और ईमान लाएंगे। ये दोनों सीगे आते हैं, ये मुदारे है, फेल मुदारे है, बिल गायब, गायब पर। गायब क्या है, अल्लाह पे यकीन रखना, दोज़ख पे यकीन रखना, जन्नत पे यकीन रखना, फरिश्तों पे यकीन रखना, वो सारी नज़ूल वही पे यकीन रखना, वो सारी चीज़ें जो हमारी आँख से ओझल हैं और हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई हैं, उन सब पे यकीन रखना। व युकीमून अस्सलात, और वो कायम करते हैं, व युकीमून अस्सलात, और वो नमाज़ों को कायम करते हैं। देखिए नमाज अगर नहीं है ना तो आप ये देख लें कि आप मुत्तकियों में भी नहीं हम शामिल होते।
वमिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िकून, और जो रिस्क दिया, रज़क़ना होता है हमने, जो दिया हमने रिस्क, युनफ़िकून उसमें से खर्च करते हैं। हम क्या करते हैं कि रिस्क मेरा है, मैंने मेहनत की है, वो देखो मुझसे मांग रहा है ऐसे जैसे उसने उसके पैसे हैं ये वाले। और अल्लाह सुब्हान तआला क्या कह रहे हैं कि जो रिस्क मैंने तुमको दिया, युनफ़िकून उसमें से वो खर्च करते हैं। वल्लज़ीना, और वो लोग जो युमिनूना ईमान लाते हैं, बिमा उनज़िला जो नाजिल किया गया, अलैका तेरी तरफ। किसकी तरफ? ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा जा रहा है। ये का की ज़मीर उनकी तरफ है। और नाजिल क्या किया गया था? कुरान पाक। और अल्लाह सुब्हान तआला कह रहे हैं कि जो लोग यकीन रखते हैं और ईमान लाते हैं और अमल करते हैं उस पर जो तेरी तरफ नाजिल किया गया, वमा उनज़िला मिन क़ब्लिका, और उस पर भी जो उससे पहले, जैसे तौरा है, ज़बूर है, अंजीर है, जो भी सहीफ़े थे इब्राहीम अलैहिस्सलाम पे, उन पे भी, व बिल आखिराती हम युकिनून, और वो आखिरत पर यकीन रखते हैं। ठीक है, ये सारे वो लोग हैं। आप देखिए ये अल्लाह ताला ने गिन गिन के बता दिया कि मुत्तकी लोग कौन हैं। हम अक्सर कहते हैं, हम पढ़ते हैं जी मुत्तकी जन्नत में जाएंगे, मुत्तकियों की ये बात। अभी कौन मुत्तकी हैं? अल्लाह ताला ने कुरान खोला है, अपने पहला पेज खोला है, अल्लाह सुब्हान ताला ने बता दिया देखो ये चीज़ें तुम्हें करनी पड़ेंगी तो तुम मुत्तकियों के दायरे में आ जाते हो। और आगे फरमाते हैं उलाइका, यही लोग हैं, अला हुदम मिन रब्बिहिम, जो अपने रब की तरफ से हदायत पर हैं। पहले कौन है? हमने करना है ना, हमने असबाब करने हैं, और हदायत फिर अल्लाह सुब्हान तआला की तरफ से है कि वही लोग हैं जो हदायत पे हैं, मिन रब्बिहिम अपने परवरदिगार की तरफ से, व उलाइका, और वही ये लोग हैं, हुमुल मुफलिहून जो कामयाब हो जाएंगे। ये 5 आयत में अल्लाह सुब्हान तआला ने मुत्तकियों का पूरी डिटेल बता दी कि जो जो लोग इस बात पे यकीन रखते हैं ना कि अल्लाह ताला, अब जो क़यामत पे यकीन रखते हैं, कुरान पे यकीन रखते हैं, और जो यकीन रखते हैं नमाज पढ़ते हैं, और जो अल्लाह ताला ने किताब नाजिल की और जो इससे पहले सहीफ़े थे उन पे यकीन रखते हैं, जो खर्च करते हैं अल्लाह सुब्हान तआला की राह पे, अल्लाह ताला कहते हैं वो कामयाब हो जाएंगे। और ये 5 आयत के बाद अल्लाह ताला ने फिर उसके बाद 2 आयत की बात करते हैं कि इन्नल्लज़ीना कफ़रू, बेशक वो लोग जिन्होंने कुफर किया, सवाउन बराबर है, अलैहिम उन पर, अअन्ज़रतहुम कि तू उनको डराए, अन लम तुनज़िरहुम या तू उनको ना डराए, ला युमिनून वो ईमान नहीं लाएंगे। ख़तम अल्लाहु अला क़ुलूबिहिम, अल्लाह ताला ने मोहर लगा दी उनके दिलों पर, व अला समीहिम और उनकी कानों पर, व अला अबसारिहिम और उनकी आँखों पर गिशावा पर्दा है, व लहुम अज़ाबुन अज़ीम और उनके लिए दर्दनाक अज़ाब है। अब देखिए ये हमने 7 आयतें अभी पढ़ी हैं। 7 आयत में अल्लाह सुब्हान तआला पहली 5 आयत में मुत्तकियों की बात करते हैं कि देखें आप अगर मुत्तकी है ना तो ये क्वालिटीज़ आप में होनी चाहिए। और उसके बाद सिर्फ 2 आयत में अल्लाह ताला काफिर की बात करते हैं कि जो इनकार करने वाले हैं ना उनको तो साइड पे कर दो ना, वो तो अज़ाब अज़ीम के अंदर आ जाते हैं। और फिर अल्लाह सुब्हान ताला उसके बाद जो कहते हैं कि अब आप शुरू से, अब ये थोड़ा सा आप अपने माइंड में बैठा लें कि अब हम कुरान जब शुरू कर रहे हैं तो अल्लाह सुब्हान ताला इसमें हमें 4 ग्रोहों के बारे में बता रहे हैं। नंबर 1 मुत्तकी हैं, नंबर 2 काफिर हैं, नंबर 3 मुनाफिक हैं, और नंबर 4 फासिक हैं। ये पूरे कुरान में आप इन्हीं के बारे में पढ़ेंगे। जब आपको इन ग्रोहों का पता चल जाएगा ना कि ये कौन लोग हैं तो आसानी से हम अपने आप को जज कर सकते हैं कि हम कहाँ पे खड़े होते हैं। देखिए ये आयत पढ़ते हुए ना ये नहीं हमने सोचना कि ये वाली चीज़ तो मेरे फ़लाँ दोस्त में है, ये वाली चीज़ तो मेरे फ़लाँ लोगों में है, ये तो उसमें है, ये उसमें है। नहीं, अल्लाह सुब्हान ताला यहाँ पे जो डिटेल हमको बता रहे हैं लोगों की, उनकी इक़साम की डिटेल बता रहे हैं, वो बिल्कुल ऐसे जैसे आपने बच्चों के ब्लॉक्स देखे हैं ना, कभी राउंड होता है, स्क्वायर होता है, ट्रायंगल होता है,
تو پھر ہم نے وہ چیز، جیسے ٹرائنگل ہے تو وہ ٹرائنگل میں جا کے بیٹھتی ہے، جو راؤنڈ ہے وہ راؤنڈ میں جا کے بیٹھے گی، اگر ہم راؤنڈ کو ٹرائنگل میں ڈالیں گے وہ نہیں بیٹھے گی۔ یہ بالکل آپ سوچیں، یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے 4 بلاکس ہم کو دے دیے ہیں، اور اس کے اندر ہم کہاں پہ خود فٹ ہوتے ہیں، نہ کہ دوسرے لوگ۔ ہم دوسرے کو جج نہیں ہیں، ہم نے دیکھنا ہے کہ کیا یہ متقیوں کا، اب اللہ تعالیٰ نے شروع میں بتا دیا جی یہ گروہ کامیاب ہے، یہ گروہ جو ہے یہ تو کافر ہے، یہ عذاب عظیم میں ہے، ان کے بارے میں بات نہ کرو۔ آگے پھر اللہ تعالیٰ نے پوری 13 آیات جو ہے نا وہ منافقین کے بارے میں دے دی ہیں کہ منافق جو لوگ ہیں وہ کون لوگ ہیں۔ آپ ان ساری جو ڈیٹیل آئے گی آپ نے دیکھنا ہے کہ یہ کہیں میرے اندر تو وہ چیز نہیں ہے۔ اور اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ فاسق کی بات کرتے ہیں کہ فاسق کون ہے۔ آپ کو میں تھوڑی سی ڈیٹیل بتا دوں تاکہ جیسے جیسے آپ آگے جائیں گے تو آپ کا مائنڈ کلیئر ہوگا کہ ہم کہاں تک پڑھ رہے ہیں۔ کہ منافق وہ لوگ ہیں جو مسلمان، کیونکہ جب ہم قرآن پڑھتے ہیں ہم سوچتے ہیں اچھا یہ بات تو یہود کی ہے، یہ بات نصارہ کی ہے، یہ کافر کی ہے، یہ منافق کی ہے، اب وہ میرے بارے میں تو بس یہ والی آیتیں کہ بس ٹھیک ہے جو مسلمان ہیں نا وہ تو جنت میں چلے جائیں گے۔ تو میں اتنی لمبی سورت بقرہ میں اتنی یہودیوں کے بارے میں باتیں، مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی میں نے کیا پڑھنا ہے۔ اب دیکھیں ایک ایک آیت جو ہے نا یہ کہتے ہیں کہ علم کا خزانہ لیے ہوئے ہے۔ ہر آیت، جیسے علامہ اقبال کو ان کے فادر کہا کرتے تھے کہ تم ایسے قرآن پڑھو جیسے تمہارے اوپر نازل ہو رہے۔ ہم بھی اسی طرح سے ایک ایک آیت کو سمجھیں گے جیسے یہ میرے رب نے مجھے کہا ہے، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھے بتا رہے ہیں کہ تم دیکھو کہ تم کس میں فٹ آ رہی ہو۔ اگر پہلی والی کوالٹیز ہیں تو الحمدللہ آپ کو مبارک ہو، آپ کامیابوں میں ہے، لیکن اللہ نہ کرے یہ دوسری جو 2 آ جاتی ہیں تو دیکھیں اللہ وہ جنہوں نے کفر کیا ان کے لیے برابر ہے، وہ تو ڈریں گے، آپ ان کو جو مرضی کہ وہ کہتے ہیں نہیں جی ہمیں نہیں سمجھ آ رہی، ہمیں نہیں پتہ لگ رہا آپ کیا کہہ رہے ہیں، نہیں ٹھیک ہے میں جو بھی کر رہی ہوں میں ٹھیک کر رہی ہوں۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں خاتم اللہ علی قلوبہم، اللہ نے مہر لگا دی۔ اب دیکھیے یہاں پہ ہوتا ہے کہ چلو جی وہ کافر ہیں تو اللہ نے ان پہ مہر لگا دیا تو اب وہ کیا کریں، ایسا نہیں ہے۔ پہلے دیکھیں اللہ تعالیٰ نے کیا کیا کہ پہلے بتایا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو سن ہی نہیں رہے، آپ ان کو ڈرائیں، آپ ان کو کچھ بھی کریں، اللہ سبحانہ تعالیٰ کو پتہ تھا، اللہ کا علم ہے۔ جیسے تقدیر کے بارے میں ہم کہتے ہیں نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے لکھ دی، تقدیر جو ہے اللہ کا حکم نہیں ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کا علم ہے۔ اللہ تعالیٰ کو اپنے علم کی بنا پہ یہ پتہ تھا کہ اس بندے نے کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا، لیکن اس کے ساتھ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں دعا دے دی کہ جب دعا کرتے ہیں نا ہم لوگ تو اللہ تعالیٰ ہر چیز ہمارے راستے سے وہ خراب والی چیزیں ہٹا دیتے ہیں۔ تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ اس لیے کہہ رہے ہیں کہ تو ان کو ڈرائے یا نہ ڈرائے، یہ اس حد تک خرابی میں آ چکے ہوئے ہیں کہ ان کو کوئی تمہاری بات کا اثر نہیں ہونا، ان کی آنکھوں پہ بھی پردہ آ جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ پھر کہتے ہیں کہ وہ اس کو ان ذلتوں میں رہنے دیتے ہیں جس میں وہ رہنا چاہتے ہیں۔ دیکھیں پھر آپ وہ دیکھیں کہ لا اکراہ فی الدین، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ دین میں کوئی زبردستی نہیں ہے، ہم زبردستی کسی کو نہیں مسلمان گھسیٹ کے بنا سکتے، لیکن جب دین کے اندر آ جاتے ہو نا تو پھر تو حدیں لگ جاتی ہیں۔ پھر وہ کیا ہے جو اگر چوری کرو تو ہاتھ کاٹ جائے، اگر آپ غلط کام کرتے ہو تو کوڑے لگتے ہیں، وہ پھر کیا ہے سارا؟ وہ دین کے اندر آنے کے بعد آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ لا اکراہ فی الدین، یہ پہلے کی بات ہے۔ اور یہاں اللہ تعالیٰ اسی لیے بتا رہے ہیں کہ جو کافر ہے ان کے لیے برابر ہے، ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا، ان کو تو چھوڑ دو، لیکن جب آپ دین میں آ جاتے ہیں نا تو پھر آپ ایسے نہیں کر سکتے ہیں۔ You have to follow whatever اللہ سبحانہ تعالیٰ told you۔ اب لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک، انشاءاللہ واپس آتے ہیں، کہیں مت جائیے گا۔ اب دیکھ رہے ہیں قرآن میری زندگی، ہم بات کر رہے تھے کافر کے بارے میں، کہ انکار کرنے والوں کے بارے میں، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کے بارے میں کیا کہہ رہے ہیں۔ اب تیسرے گروہ کی اللہ یہاں پہ بات کر رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں وَمِنَ النَّاسِ، اور لوگوں میں سے مَن یَقُولُ آمَنَّا، جو یہ کہتے ہیں کہ اللہ ہم ایمان لائے،
आप देखिए उनकी जुर्रत देखिए कि कहते हैं, किसको कह रहे हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला को कहते हैं हम ईमान लाए बिल्लाही अल्लाह पर व बिल यौमिल आखिरी। वो बातें जो मुत्तकियों की थी ना, वो कहते हैं हम आखिरत पर भी यकीन लाए और हम अल्लाह पर भी। वमा हुम बिमुमिनीन, और हालांकि वो ईमान नहीं लाए हैं। यहाँ पे देखिए कितनी बड़ी बात है कि किस तरह से मुँह से तो उन्होंने भी कहा, जैसे हम कहते हैं ना कि हम ईमान लाए, ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह, हम मुसलमान हैं। और यहाँ पे अल्लाह ताला कह रहे हैं कि वो अपने मुँह से कहते हैं कि हम ईमान लाए, लेकिन वो ईमान नहीं लेके आए हैं, क्योंकि उनके इरादे भी नहीं हैं और उनके अमल नहीं है। ये बहुत ख़तरे की बात है। अब इन पूरी, अब आगे जो 13 आयत आ रही है ना, इसमें आपने ये देखना है कि ये वो मुसलमान है जिनका अमल उनके कौल से फ़र्क है, और ये मुनाफिकीन है। और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा है कि मुनाफिक जो है ना, वो दोज़ख के आखिरी दर्जे, जिसको दर्क कहते हैं, वो उसके अंदर होंगे। और इसमें से सारी मिसाल, जितनी भी एग्जाम्पल्स आएंगी ना, आपने बस गौर करना है, आपने सोचना है कि कहीं इनमें से अल्लाह ना करे कोई एक मिसाल भी ऐसी ना हो जो मेरे अंदर हो, कि मेरा अमल मेरे कौल से फ़र्क हो जाए। अब देखिए होता क्या है कि हम बैठते हैं, जब भी बात करते हैं, इतनी बड़ी बड़ी बातें कर देते हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ये कहा, अब बहस करने लगो तो ऐसे लगता है कि दिन से रात लगा दो, आपसे अच्छा कोई बात ही करने वाला नहीं है। इल्म का तो खजाना है ना हम लोगों के पास, लेकिन फिर जब हम रेगुलर ज़िंदगियों में देखते हैं तो हम हैरान रह जाते हैं कि ओ माय गॉड, इतनी बड़ी बड़ी बात करने वाले फिर आखिर रेगुलर ज़िंदगियों में क्या अमल कर रहे हैं। तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला वार्न कर रहे हैं कि वो कहते हैं कि हम ईमान लाए व बिल आखिराती व मा हुम बिमुमिनीन, और वो ईमान नहीं लेके आए हैं। युखादिऊन अल्लाह, वो धोखा देते हैं अल्लाह को, वल्लज़ीना आमनू, और उन लोगों को जो ईमान लेके आए। देखिए जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल हम किसी के साथ बैठे हुए हैं जो बहुत हमें पता है कि रिलीजियस हैं, तो हम उनके सामने एक्ट करें कि हम भी बड़े अच्छे हैं, उनके सामने हम कोई ऐसी हरकत ना करें, और ये धोखा देना है। अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि वो अल्लाह को धोखा तो देते हैं, वो ईमान वालों को भी धोखा दे रहे हैं जो उनके सामने। व मा यखदऊना, और वो नहीं धोखा देते, इल्ला अनफुसहुम व मा यशुरून, वो अपने नफ्सों को धोखा दे रहे हैं। वो कैसे धोखा दे रहे हैं अपने आप को, कि वो समझ रहे हैं कि हम मुसलमान हैं, हम बच जाएंगे, हमें कुछ नहीं होना, इनके सामने हम अगर अच्छा अपने आप को जाहिर करेंगे तो हमारी इज्जत हो जाएगी, लोग समझेंगे कि हम बड़े अल्लाह वाले हैं, हम बड़े नेक लोग हैं। बेसिकली प्रॉब्लम क्या होती है, तारीफ़ कराने का होता है ना, अपने आप को मनवाने का होता है। सोसाइटी में हमने अपने आप को जब मनवाना होता है तो यही होता है ना कि हमारी एक इज़्ज़त होती है कि भाई वो बहुत नेक है, वो बड़ा इज़्ज़त वाला बंदा है। तो उसकी खातिर जब हम झूठ बोलते हैं तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ये खोल खोल के बयान कर रहे हैं कि ये मुसलमानों की आयत हैं सारी, कि अल्लाह ताला कहते हैं कि वो अक्ल नहीं रखते, शऊर ही नहीं रखते हैं, उनको पता ही नहीं ये अकल में कि ये क्या कर रहे हैं, वो धोखा देने की कोशिश कर रहे हैं। वो समझते हैं ये मुल्ला बेवकूफ़, ये ऊंची पैंटें करके बेवकूफ़, ये देखो हिजाब लेके बेवकूफ़, ये इस तरह से। अगर अल्लाह ना करे, सबके बारे में नहीं बात कर रही हूँ मैं, ये आम बात कर रही हूँ कि जब जहन में ऐसे देख के ख्याल आता है ना कि किसी को कि ये देखो इनकी तो कोई ज़िंदगी नहीं है, और वो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि वो किसको धोखा दे रहे हैं, वो अपने आप को धोखा दे रहे हैं। फ़ी क़ुलूबिहिम मरदुन, उनके दिलों के अंदर ही मरज़ है, ऐसा नहीं है कि वो ज़ाहिर कर रहे हैं, उनके अंदर ही ख़राबी है। फ़ज़ादहुमुल्लाहु मरदा, अल्लाह ने उनकी बीमारी को और बढ़ा दिया। वलहुम अज़ाबुन अलीम, और उनके लिए अलीम कहते हैं दर्दनाक अज़ाब को। अब देखिए कि जिनके दिलों में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा है ना बीमारी है, तो वो क्या है कि दिल में कुछ और है और ज़ुबान पे हमारे कुछ और आ जाता है।
इसमें सारी जो भी आप मुनाफिक की निशानियां पढ़ेंगे ना, यू विल बी शॉक्ड कि बिल्कुल इसी तरह से है कि हमारे अंदर कुछ है, हमारे बाहर कुछ है। हम जाहिर हम लोग अपने जैसे लोगों में, जैसे फॉर एग्जांपल जाते हैं जिनमें हमें लगता है कि दुनियादारी ज़्यादा है, हम उस तरह के हो जाते हैं। जब हम दीन वाले लोगों में जाते हैं हम वैसे हो जाते हैं, ना हम उधर के रहते हैं ना हम उधर के रहते हैं। हम दरमियान का रास्ता पकड़ने की कोशिश करते हैं कि ना हमें वो लोग छोड़े ना हमें वो लोग छोड़े। और यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला आगे बता रहे हैं अज़ाबुन बिमा कानू यकज़िबून, कि इस वजह से कि वो झूठ बोलते हैं। अब देखिए झूठ का कितनी, हम अपनी रेगुलर ज़िंदगियों में देखें कि हम किस तरह से छोटी छोटी बातों में फ़ोन आता है, बच्चे को कहते हैं कह दो बेटा वहाँ घर पे नहीं है। अगर आपको कोई पूछता है कि आपके पास ये चीज़ है, आप कहते हो नहीं मेरे पास ये चीज़ नहीं है। यू नो अनकॉन्शियसली, ऐसा भी नहीं, ऐसे ही बस आदत हो जाती है छोटी छोटी बातों पे। देखिए ये बातें जो हैं ये अलार्म हैं, हमें देखना है कि हम कहाँ पे अपने आप को ठीक कर सकते हैं। अभी भी मौका है ना, अब जब ज़िंदगी है तो अल्हम्दुलिल्लाह मौका भी है, और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तौबा का भी मौका दिया हुआ है। द मोमेंट यू रियलाइज़ कि ओ माई गॉड ये आदत तो मेरे में है, ये तो मैं कर रही हूँ, आप इस्तग़फ़ार कर लो और आपको अल्लाह मियाँ इसके बाद नहीं करूँगी, अल्लाह सुब्हानहू तआला माफ़ कर देते हैं। ना सिर्फ माफ़ करते हैं, देखें मुझे इतनी खूबसूरत ये बात लगती है कि आप एक कमरे में बैठे 2 रकात नमाज नफल पढ़ रहे हैं, अल्लाह सुब्हानहू तआला से इस्तग़फ़ार कर रहे हैं, तो अर्श वाले फरिश्ते आपके लिए बख्शिश की दुआएं मांगते हैं। इतना खूबसूरत हमारा मज़हब है। और अल्लाह ताला आगे कह रहे हैं वाइज़ा कीला लहुम, और जब कहा जाता है उन्हें ला तुफ़सिदू फिल अर्द, कि ना फसाद करो ज़मीन में, कालू कहते हैं इन्नमा नहनु मुस्लिहून, कि हम तो इस्लाह करने वाले हैं। जब उनसे कहा जाता है ना कि देखो ऐसी हरकतें ना करो, दुनिया में फसाद होता है, अगर तुम बेहयाई के काम करोगे तो देखो फिर दूसरे भी तुम्हें फॉलो करेंगे, लोगों के घरों में तकलीफ़ होएगी, इस तरह से दुनिया में फहाशी फैलेगी, मत करो ऐसी चीज़ें। तुम झूठ बोलोगे, किसी पे जुल्म करोगे, उनके घरों में प्रॉब्लम होगी, तुम किसी के पैसे खा जाओगे तो देखो कितना जुल्म करोगे दूसरे के ऊपर। छोटी छोटी बातें, तुम बिजनेस करते हो उसमें ये डील में अगर तुम ऐसे करते हो, नाप तोल में कमी करते हो, हर चीज़ में आप देखें छोटी से छोटी चीज़ से लेके बड़ी से बड़ी चीज़ तक कह दो तो वो क्या कहते हैं नहीं। अगर आप एग्जाम्पल आप ले कि अगर आपको आप किसी दोस्त से पूछते हो कि देखो ये तुमने ये बात क्यों कही थी उधर, ये तुम्हें नहीं कहनी चाहिए थी, मैंने ऐसे नहीं ये बात कही थी, वो क्या कहती नहीं मेरा मकसद ये नहीं था, मैं तो इसलिए कर रही थी कि वो तुम्हारे बारे में ऐसी बात कर रही थी। यू नो घुमा फिरा के बात कर देना। और कई दफ़ा होता है कि आपको आके बता रहे होते हैं कि तुम्हें पता है मैं फ़लाँ पार्टी में बैठी हुई थी, वहाँ पे तुम्हारे बारे में फ़लाँ ने ये कहा। क्या मकसद था कहने का? आपको पता है अगर कभी ऐसा हो ना कि कभी आपको कोई ऐसी बात बता रहा हो तो 1 सेकंड के लिए सोच लें कि ये वो आपकी हक में बात नहीं कर रही है, या वो आपकी दोस्त इसलिए नहीं आपको बता रही कि उसके अंदर दर्द था, क्योंकि वो खुद नहीं कह सकती ऐसी बात, तो वो दूसरों के नाम लगा के आपको बताना चाहती है। उसको पता है कि इस बात से आपको तकलीफ़ होगी। तरीका तो ये था कि जहाँ पे बात सुनी थी वहीं उनको रोक देती कि आप ऐसी बात ना करें, क्योंकि वो इस वक्त यहाँ पे मौजूद नहीं है, वो अपने आप की सफाई नहीं पेश कर सकती हैं। क्यों अल्लाह ताला ने कहा है कि तुम अपने मुर्दा भाई का गोश्त खाते हो जब आप चुगली लगाते हो, राइट? क्योंकि इसलिए कि जब बंदा मर गया ना उसके ऊपर उसमें जान ही नहीं है, अब उसका गोश्त खाओ, उसको तो पता भी नहीं है कि आप उसका गोश्त खा रहे हो फॉर एग्जांपल। तो बिल्कुल इसी तरह से है कि जो वहाँ पे मौजूद नहीं है तुम उसका गोश्त ही तो खा रहे हो, तुम और क्या कर रहे हो? तुम्हारे दोस्त, अगर तुम्हारे घर वाले, तुम्हारे खामन, तुम्हारे कोई भी रिश्तेदारों में से ले ले, तुम्हारी नंद है, सास है, कोई भी जो उधर मौजूद नहीं है, आप उनके लिए बात कर रहे हो ना, आप मुर्दा का गोश्त ही खा रहे हो। वो तो अपनी सफाई में उस वक़्त नहीं बयान कर सकेगी कुछ भी, आपका जो दिल चाहेगा आप उसकी इज्जतें उतार के फेंक दो, वो बेचारे कुछ भी नहीं कर सकेंगे। ये इतनी बड़ी बात है। और हम कहते हैं कि जब पार्टी में, अच्छा अब हम ये बात ना करें तो फिर पार्टी में क्या करें, हम बात ही क्या करें? फिर हमने किसी न किसी के बारे में तो बात करनी है ना, हमें अच्छी बातें ही करना भूल गई हैं। तो फसाद करना
وہ کہتے ہیں نہیں نہیں ہم فساد نہیں کر رہے، یہ تو ہم ایسے ہی بات کر رہے ہیں نا، ہم نے تو ویسے ہی بات کی تھی، وہاں سے سنا تھا کہہ دیا، وہاں سے سنا تھا کہہ دیا۔ اللہ اکبر، آپ قرآن کو آگے پڑھتے جائیں گے نا، آپ کو اتنا مزہ آئے گا، آپ کہیں گے او مائی گاڈ، کس طرح سے ایسا لگتا ہے کہ اللہ تعالیٰ جیسے کپڑے نہیں دھوتا، جیسے ایک ایک سفید کپڑے کے اوپر آپ سوچیں چھوٹے چھوٹے نشان ہیں، ایک ایک آیت جو ہے نا وہ آپ کا ایک ایک نشان دھوتی جائے گی، اور دل بالکل شیشے کی طرح پاک صاف اور بالکل شفاف ہمارے دل ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ ہم نے یہ ساری آیات پڑھنے کے بعد نا صرف یہ ہے کہ محاسبہ، اپنا محاسبہ، کہ میں یہاں پہ کہاں کھڑی ہوں، کیا میں تو نہیں جھوٹ بولتی ہوں، کیا میں تو کسی کے پیچھے اس کی بات نہیں کرتی ہوں، کیا جو میرے پہ اللہ تعالیٰ نے میرے پہ حکم ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے، میں ان کی نافرمانی تو نہیں کرتی ہوں۔ یہ صرف محاسبے کے لیے ہیں۔ اور آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ، قولو کہتے ہیں وہ ابھی ہم نے یہ آیت کر لی ہے، اور اس کے بعد ہے کہ اللہ خبردار انہم ہم المفسدون ولکن لا یشعرون، کہ خبردار انہم بے شک وہ، ہم وہی تو ہیں۔ آپ دیکھیے اس میں کتنی شدت ہے کہ پہلے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں، اللہ کہتے ہیں، خبردار کہتے ہیں، پھر اس کے بعد کہتے ہیں انہم، بے شک وہ، پھر وہ واپس ہم لے کے آئے ہیں، بے شک وہی تو ہیں، لا المفسدون، وہ فساد کرنے والے، ولیکن لا یشعرون، لیکن وہ شعور نہیں رکھتے، وہ ان کو پتہ ہی نہیں کہ وہ کیا کر رہے ہیں، وہ جاننا ہی نہیں چاہتے نا، ان کے راستے ہی ٹھیک نہیں ہیں، وہ دعا ہی نہیں کرتے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے، دعا کریں گے اللہ تعالیٰ سنے گا نا ان کی دعا، وہ شعور ہی نہیں رکھ رہے۔ اور پھر کہتے ہیں وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمَنُوا، اور جب ان سے کہا جاتا ہے ایمان لو، کما آمن الناس، جیسے یہ لوگ ایمان لائے، جیسے ہم بات کرتے ہیں نا، دیکھیں آپ کہتے ہیں کہ دیکھو یہ غلط بات ہے، تم ایسے نہیں بات کرو، دیکھو ایسے غلط بات ہے، وہ اس وقت تم نے سنا تھا نا، انہوں نے یہ بات کہی تھی کہ ایسے تمہیں بھی ایمان لانا چاہیے، جیسے وہ کہتے ہیں دیکھو وہ کتنا اچھا مسلمان ہے، ایسے ہی ہمیں بھی فالو کرنا چاہیے۔ تو وہ آگے سے کیا کہتے ہیں، قولو کہتے ہیں انؤمنو، کیا ہم ایمان لائیں، کما جیسا کہ آمنا ایمان لائے السفہاء، بیوقوف لوگ، السفہاء کہتے ہیں بیوقوفوں کو، اللہ خبردار انہم بے شک وہ، ہم وہی تو ہیں، السفہاء بیوقوف، ولیکن لا یعلمون، لیکن وہ نہیں جانتے۔ اب دیکھیں کتنی دفعہ یہ ہوتا ہے، اگر میں آپ کو اگزامپل ایک اس طرح سے دیتی ہوں کہ اگر کبھی کسی کی بات ہوتی ہے نا، اگر ہم کسی کو دیکھتے ہیں، جیسے اسلام میں کیا ہے، سننا میں ہے نا کہ آدمیوں کے پونچے اونچے ہوتے ہیں، عورتوں کے پونچے جو ہیں وہ پاؤں تک ہوتے ہیں، تو اگر ہم کسی آدمی کو دیکھتے ہیں کہ اس نے پینٹ تھوڑی اونچی پہنی ہے، تو کیونکہ ہم نے دیکھا نہیں ہے نا کبھی، ہمارا کلچر بھی بدل گیا ہے۔ پرابلم تو یہ نا کہ فیشن کے مارے ہم نے سب کچھ بدل دیا ہے۔ اگر ہم کسی کو دیکھتے ہیں اس نے اونچے پونچے کر کے پینٹ پہنی ہے، تو ایک دم سے دماغ میں آتا ہے کہ بیوقوف سا لگ رہا ہے، رائٹ؟ اور اگر تو اب دیکھیں آدمیوں کے پونچے اونچے اگر ہوتے ہیں تو ہمیں بیوقوف سے لگتے ہیں، عورتیں جو ہیں اگر وہ اونچے سے اونچے پونچے کر لے وہ فیشن آ جاتا ہے، وہ ہمیں ٹھیک لگتا ہے، جبکہ عورتوں کو حکم ہے کہ انہوں نے اپنے پونچے، اپنے ٹخنے جو ہے وہ اپنے کور رکھنے۔ اللہ اکبر، انشاءاللہ ہم بات کرتے رہیں گے۔ اب لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک، کہیں مت جائیے گا۔ آپ دیکھ رہے ہیں قرآن میری زندگی، ہم بات کر رہے تھے آیت نمبر 13 پہ کہ جب وہ ان سے کہا جاتا ہے ایمان لے کے آؤ، تو وہ کہتے ہیں کہ ایسا ایمان لائیں جیسے یہ بیوقوف لوگ ایمان لائیں، ایسا فیشن کریں جیسے یہ بیوقوف لوگ فیشن کرتے ہیں، ایسی حرکتیں کریں، ایسے گھروں میں بیٹھ جائیں، ایسے پردے میں رہ جائیں جیسے یہ بیوقوف لوگ رہتے ہیں۔ سوچنے کی بات ہے۔ اللہ اکبر۔ اور جب ان سے کہا جاتا ہے وَإِذَا، آیت نمبر 14 میں ہے وَإِذَا لَقَوْا، اور جب وہ ملاقات کرتے ہیں الَّذِينَ آمَنُوا، ان لوگوں سے جو ایمان لائے،
قولو کہتے ہیں آمنا ہم ایمان لائے، وَإِذَا خَلَوْا اور جب وہ اکیلے ہوتے ہیں، إِلَىٰ شَيَاطِينِهِمْ اپنی طرح کے شیاطینوں میں، قالو کہتے ہیں اِنَّا مَعَكُمْ کہ ہم تمہارے ساتھ ہیں، إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ بے شک ہم تو ان کا مذاق اڑا رہے تھے۔ دیکھیں کتنے ایسے نہیں لگتا کہ اللہ تعالیٰ اندر گھس کے ہماری ایک ایک چیز جیسے بلیک اینڈ وائٹ شیشے میں نظر آ رہی ہوتی ہے کہ یہ حرکتیں انسان کر سکتا ہے، اس لیول تک جا سکتا ہے۔ لیکن دیکھیں جب میں ہم لفظ بولتی ہوں نا یا آپ بولتی ہوں، اس کا پلیز یہ مطلب مت لیجئے گا کہ میں آپ یا اس طرح سے بات کر رہی ہوں۔ مطلب یہ ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں انسانوں کو یہ چیز بتا رہے ہیں تو ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ یہ ان میں سے کون سی بیماری ہمارے اندر ہے جس کو ہمیں دور کرنا ہے، کہ جب وہ جاتے ہیں، جب وہ اپنی طرح کے لوگوں سے ملتے ہیں نا تو پھر ان کو یہ لگتا ہے، وہ جا کے کہتے ہیں وہ تو ایسے ہی میں بس بیٹھی ہوئی تھی، ان کے ساتھ بات کر رہی تھی، ایسے اس کا دل خوش کر رہی تھی، اب دیکھو نا وہاں پہ بھی تو بیٹھنا ہوتا ہے نا۔ اور آگے آپ خود ہی سوچ لیں، آپ بہت سمجھدار ہیں، آپ کو یہ ساری آیتوں کا جب کھل کے آپ جب سوچیں گے تو آپ کو سب اس کا میننگز پتہ چل جائے گا۔ اللہ یستہزئ اللہ مذاق اڑاتے بہم ان کے ساتھ، ویمدہم ڈھیل دے رہا ہے، فی طغیانہم ان کی سرکشی میں، یامہون اور وہ بھٹک رہے ہیں۔ اب دیکھیے ہم دیکھتے ہیں نا کسی کو، ہم کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے تو اتنا نوازا ہوا ہے، دیکھے جی ان کے تو کاروبار بھی ترقی کر رہے، ان کی تو یہ بھی اولادیں بھی دیکھے اور ان کا یہ بھی دیکھے، ان کا وہ بھی دیکھے۔ اللہ تعالیٰ یہاں پہ کیا کہہ رہے ہیں کہ وَيُمُدُّهُمْ اللہ تعالیٰ ان کو ڈھیل دیتا ہے کہ دیکھو کر کے کہاں تک پہنچو گے، جاؤ گے کدھر۔ اور یہ جو مدو ہے نا، اس کے بارے میں جب ہم پڑھ رہے تھے ہماری اساتذہ جی نے بڑی خوبصورت بات بتائی کہ جب ڈھیل ملتی ہے نا انسان کو تو انسان یہ سوچتا ہے کہ میں صحیح کر رہا ہوں نا، آخر ٹھیک ہی کر رہا ہوں تو مجھے اللہ سبحانہ تعالیٰ اتنا نواز رہے ہیں۔ تو ہمیں غور کرنا ہے کہ اگر ہمیں ڈھیل مل رہی ہے اور ہم وہ کام کر رہے ہیں جو اللہ تعالیٰ کے احکامات کے اگینسٹ ہیں، رائٹ، یہ غور سے سنیے کہ اگر ہمیں اللہ کی رحمتیں ہیں، ہم پہ اللہ کی بارشیں ہیں، اس کے باوجود اللہ تعالیٰ ہم وہ حرکتیں کر رہے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے منع کی ہوئی ہیں، جس سے اللہ تعالیٰ کا غضب ہے، جو ضالین میں آ جاتے ہیں، تو آپ یہ دیکھ لیے کہ یہ یمدوہم ہیں ہم، پھر یہ اللہ تعالیٰ ڈھیل دے رہا ہے اور اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے وہ اپنی طغیانی میں، اپنی سرکشی میں بھٹک رہے ہیں۔ اولئک یہی وہ لوگ ہیں، الذین جنہوں نے اشتروا خرید لی، الضلالۃ گمراہی کو، بالہدیٰ ہدایت کے بدلے میں۔ آپ خود دیکھ لیجئے کہ ہدایت کے بدلے میں گمراہی کس نے خریدی ہے، اور اس پہ ہمیں مان بھی ہوتا ہے کہ بھئی اس کو تو ماشاءاللہ ہمارے تو فنکشن ہی اتنے زیادہ بڑے ہوتے ہیں، ہمارے تو ایک مہندی، ایک بچے کی شادی ہوتی ہے، 10 مہندیاں ہوتی ہیں، 10 دفعہ ہم ناچتے ہیں، نچاتے ہیں۔ اور یہ لفظ بڑے مشکل ہیں کہنے میں، آپ بلیو کریں، جب تک میں پریکٹسنگ مسلمان نہیں ہوئی تھی یہ باتیں مجھے بھی نہیں سمجھ آتی تھی۔ اس لیے اگر آج آپ کو تھوڑی سی مشکل لگے گی یا تھوڑی سخت لگیں گی نا، لیکن آپ صرف تھوڑی دیر کے لیے اپنے آپ کو بٹھا کے سوچئے گا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا کیا حکم ہے، اور وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو چلتا پھرتا قرآن تھے، صحابیات نے کیا کیا تھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بیویاں تھیں ان کا کردار کیا تھا۔ آج ہم مسلمان ہیں نا، ہم فالو تو انہی کو کر رہے ہیں نا، دین تو وہی ہے ہمارے پاس نا، کوئی نیا دین تو آیا نہیں ہے، تو پھر ہم کیا کر رہے ہیں، اس کی اجازت کتنی ہے اور کتنی نہیں ہے۔ مجھے تو یہ لفظ بولتے ہوئے بھی ڈر لگتا ہے۔ آج ہم نے اپنے مطابق اسلام کو بنا لیا ہے۔ ہم پہلے یہ آنیسٹلی میں سوچتی تھی کہ یہ میں بہت بعد میں یہ بات کروں گی تاکہ لوگوں کی ذہن سازی تھوڑی سی ہو جاتی ہے، لیکن کئی دفعہ ہوتا ہے کہ دل چاہتا ہے کہ او مائی گاڈ نہیں بتا دوں، مجھے نہیں پتا کہ کل مجھے وقت ملے گا کہ نہیں، میرے پاس زندگی کتنی ہے کتنی نہیں، مجھے اپنے اگلے لمحے کا نہیں پتا، آج جو چیز میں کہنا چاہتی ہوں میں کہہ دوں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو یہ کہہ رہے ہیں نا کہ یہ لوگوں کے ساتھ کہ ان کو عقل شعور نہیں ہے،
آپ دیکھیے کہ ہم کس طرح سے پہلے ہم اپنے گھروں میں خیر سے قرآن خوانیاں کراتے ہیں، اور اس کے بعد جو مہندیوں پہ ہم حشر مچاتے ہیں، اور جو کچھ ہم لوگ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات کا مذاق اڑاتے ہیں، پھر ہم کہتے ہیں کہ ہمیں اللہ تعالیٰ ہمارے پاس تو پکڑ کوئی نہیں، الحمدللہ دیکھیں نا پھر بھی ترقی ہو رہی ہے، تو یمدہم فی طغیانہم ہے۔ غور کیجئے گا ضرور اس بات کو، اور انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ہم سب مل کے دعا کرتے۔ دیکھیے یہ آسان نہیں ہے چیزیں، کیونکہ ہم نے اپنے کلچر کو اتنا اسٹرانگ کر لیا، ہم نے اپنے مذہب سے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے اوپر ہم نے اپنے کلچر کو لے گئے ہیں۔ ہم نے اس کا دل نہیں توڑنا، ہم نے کلچر کا دل نہیں توڑنا، ہم اپنے اللہ کو منا ہی لیں گے آخر میں قیامت کے دن کہ اللہ میاں تو دیکھنا پھر کیا کرتے۔ یہی ہے نا بات، اور کیا بات ہے مجھے یہ بتائیے۔ اللہ اکبر۔ اب آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ انہوں نے ہدایت کے بدلے میں گمراہی خرید لی، فما ربحت تجارتہم، اور نہ فائدہ دے گی ان کو یہ تجارت جو انہوں نے خریدی ہے۔ خریدنا اور بیچنا تجارت ہوتا ہے نا۔ وما کانوا مہتدین، اور وہ ہدایت بھی نہیں پائیں گے، ہدایت نہیں ملے گی۔ اور یہ مسلمانوں کے بارے میں بات ہو رہی ہے، یہ میرے اور آپ کے بارے میں بات ہو رہی ہے۔ اب دیکھیے آنیسٹلی اسپیکنگ کہ جب میں یہ کورس کر رہی تھی اور جب میں یہ سیکھ رہی تھی، پڑھ رہی تھی نا، ان میں سے ہر آیت کم از کم میں کہہ سکتی ہوں کہ زیادہ تر آیت، ہر آیت نہ بھی اگر میں بولوں، مجھے یہ لگ رہا تھا یہ میرے بارے میں ہے۔ میری جان نکل جاتی تھی پڑھتے ہوئے، اور اتنی وہ چیزیں ہمارے اندر ہیں۔ اور پھر دیکھیں پہلے تو ہمیں یہ احساس ہو کہ یہ چیز میرے اندر ہے تو تبھی ختم کریں گے نا۔ جب ہمیں احساس نہیں ہوگا تو ہم کیسے اس کو اپنے اندر سے نکال سکتے ہیں؟ پہلے ہمیں یہ ایڈمٹ کرنا پڑے گا کہ او مائی گاڈ یہ چیزیں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کو بالکل پسند نہیں، اور اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ لوگ درک میں ہوں گے، دوزخ کے آخری درجے میں ہوں گے، تو مجھے ان چیزوں سے باہر نکلنا ہے، تو مجھے کیا کرنا پڑے گا؟ کیونکہ اب تو میں انوالو ہوں نا، تو پھر میں کیسے باہر نکلوں؟ اہدنا الصراط المستقیم، اے میرے رب مجھے راستہ دکھا، اور نہ صرف راستہ دکھا، میرا ہاتھ پکڑ کے مجھے وہاں تک لے جا، ان لوگوں کا راستہ جو تیرے کامیاب لوگ تھے یا رب العالمین۔ میرے میں اتنی طاقت نہیں ہے، مجھے اب سمجھ آئی ہے کہ آپ چاہتے کیا ہو میرے سے، تو مجھے ہدایت دیجئے اور مجھے ہاتھ پکڑ کے اس راستے پہ لے جائیے۔ عہد تو کیجئے، عہد بھی پکا عہد کیجئے نا، پھر دیکھیے کہ کیسی آسانی ہو جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ مثلہم، مثال ان لوگوں کی کمثل اللہ، جیسے مثال استوقد نارا، جیسے کہ جلائی آگ، فلما اضاءت ما حولہ، اور اس سے ہو گیا ماحول روشن، ذہب اللہ بنورہم، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کا نور ہی لے گیا۔ اب دیکھیے کہ ایک بندہ اللہ تعالیٰ، یہ کون ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بات ہو رہی ہے کہ یہ اسی طرح سے ہے کہ انہوں نے ایک چھوٹی سی چنگاری جلائی تھی، ابھی اسلام کا روشنی ایک چھوٹی سی تھی، اور وہ پھیلتے پھیلتے پورے مکہ میں پھیل گئی، پورے مدینہ میں پھیل گئی تھی۔ تو جب روشنی ہوتی ہے، وہ تھوڑا سا وہ نیکی کرتے ہیں، وہ تھوڑی سی نیکی کرتے ہیں، وہاں پہ جا کے کھڑے ہو جاتے، پھر وہ کہتے ہیں اب یہ نہیں ہوتی، پھر وہ اندھیرا ہو جاتا ہے، پھر وہ وہاں پہ کھڑے ہو جاتے ہیں۔ انشاءاللہ اس آیت کی ڈیٹیل میں آپ کو نیکسٹ پروگرام میں کروں گی، کیونکہ اتنی خوبصورت یہ آیات ہیں کہ ایک ایک آیت کو اگر جب ہم سمجھ لیں گے، ہمارے عمل میں ڈھل جائے گی، تو ہمیں سمجھ آئے گی کہ ہدایت ہے کیا۔ اب دیکھیے کہ ہدایت والے لوگوں کی تو ہمیں سمجھ آ گئی کہ یہ ہے، پھر کافر کی بھی سمجھ آ گئی۔ 2 آیات ہیں صرف کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا جو انکار ہی کر دیتے ہیں نا اللہ سبحانہ تعالیٰ کا۔ لیکن دیکھیے کہ جو مکہ کے لوگ تھے نا، جب اسلام آیا تھا، ہمیں یہ سمجھنے کے لیے کہ اسلام ہے کیا، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اسلام کو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کیوں بھیجا، اس سے پہلے آخر وہ لوگ کیا کر رہے تھے جس کی وجہ سے اسلام آیا، تو ہمیں کافی کانسیپٹ ہمارا کلیئر ہو جاتا ہے۔ اب دیکھیں جو لوگ تھے نا، قریش کے لوگ تھے، جو مکہ کے لوگ تھے، وہ دین ابراہیمی پہ تھے،
ऐसा नहीं था कि वो किसी दीन पे नहीं थे, लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ ये होता रहा कि उनमें बिदात शामिल हो गई। उन्होंने उस मज़हब को बदल दिया, वो बिदतें करना शुरू हो गए। उसीलिए जो मक्का खाना काबा के अंदर जो बुत आए थे ना, वो भी इसी की एक निशानी थी कि एक बुत आया था। और बुत कौन थे? हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के ज़माने में वो लोग जो नेक लोग थे ना उस ज़माने के, उन लोगों के, उन्होंने पहले शुरू में क्या हुआ, उनके दिमाग में ये चीज़ आई, शैतान ने उनको वर्गलाया कि इसकी छवि बना लो। वो कोयले के साथ तस्वीरें बना लेते थे, वो कोयले के साथ तस्वीरें बनाते थे, उसके आगे खड़े हो जाते थे। अब ये तो मर गए हैं, अब हम क्या करें? तो ये नेक लोग थे, क्योंकि वो उनको आज भी ये लफ्ज़ सुनने को आता है ना, हमारी इनके आगे और उनकी रब के आगे, वो भी यही कहते थे कि तुम अब मर गए हो तो तुम अल्लाह सुब्हानहू तआला के पास हो, तो तुम हमारी ये दरख्वास्त अल्लाह के सामने पेश कर दो, हम तो इतने गुनाहगार हैं, हमारा रब तो हमारी सुनेगा नहीं, तो आप वसीला बन जाओ हमारी पैगाम ले जाने का। और इसी तरह से वो जब वो मिट जाती थी, आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने क्या किया कि मिट्टी के लेके बुत बनाने शुरू कर दिए कि कम से कम ये साथ ही रहेंगे। और उनमें से एक आदमी जो है, एक कुरैशी बंदा था, वो जब गया और उन्होंने वो एक बुत लेके आया, उसने मक्का के लोगों को कहा, कुरैश के लोगों को कहा कि तुम इसको देखो, ये जब मैं वहाँ पे गया था तो लोग इसके आगे दुआ करते हैं तो अल्लाह ताला हमारी दुआएं कबूल कर लेगा, क्योंकि ये नेक बंदा था। ये उज़्ज़ा जो था, उज़्ज़ा के वो बुत लेके आए थे, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारी दुआ कबूल करेंगे। एक बुत आया तो फिर 360 बुत आगे थे दुआएं करने के लिए। देखिए वसीले जब हम बनाते हैं ना, हमारा तो मज़हब भी इतना खूबसूरत है। अल्लाह सुब्हानहू तआला बार बार, आप पढ़ेंगे, आप देखेंगे कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि मेरे और मेरे बंदे के बीच में किसी को मत लाना। जब कहते हैं ना वाइज़ा सालका इबादी अन्नी फ़इन्नी करीब, और जब भी मेरा बंदा तुझसे मेरे बारे में पूछे फ़इन्नी करीब, तो कह दो कि मैं तेरे उसके करीब हूँ। अल्लाह ताला बीच में भी कोई लफ्ज़ नहीं लेके आए, फ़इन्नी करीब कह दिया। और ये भी नहीं कहा उसको कहो, ये कोई तमहीद नहीं बानी कि मैं उसके करीब हूँ। अजीब व दावत दाई ज़ादान, कि जब भी मेरा बंदा मुझसे मांगता है मैं उसकी दुआ कबूल करता हूँ। फिर वो कहता है फल यस्तजीबू ली, पर उसको भी चाहिए कि मेरे हुक्म माने। ये शर्त है दुआ कबूल होने की। अब हम हुक्म नहीं मान रहे, हम अमल नहीं कर रहे, हम कुछ भी नहीं कर रहे, और हम कहते कि नहीं हमें इल्म बड़ा है, हमने पढ़ लिया, हमने जान लिया, इल्म ले लिया, लेकिन अमल कोई नहीं है, दुआ कैसे कबूल होगी? आप मुझे बताइए। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारी दुआएं सुनते हैं। वो रहमान है, वो रहीम है, वो मुसलसल रहमतें करते हैं। जो उसको मानता है उस पर भी करम करते हैं, जो उस पर नहीं मानता उस पर भी करम कर रहे हैं ना। अभी अल्लाह ताला का गज़ब जो है ना, वो डे ऑफ जजमेंट में है। अल्लाह ताला इस दुनिया में देखें किस तरह से करम कर रहे होते हैं। अल्लाह सुब्हान ताला कुरान में कहते हैं कि ए बंदे, तुझ पे अगर कोई मुश्किल आती है ना, तो तेरे अपने अमल का नतीजा है, मुझे क्या पड़ी है कि मैं तुझे तकलीफ दूं। सोचने की बात है ना, हमारे अमल हमें देखने। अल्लाह ना करे आजमाइश आ जाए, तो वो तो हमारी आजमाइश जो आती है उसमें अल्लाह ताला हमारे सब्र देखता है। मौत करके दिखा दिया। हम पढ़ते हैं ना कि शैतान जो है वो दुनिया को इतना खूबसूरत करके दिखाता है, उसको आसान करके दिखाता है कि देखो ये इतनी प्यारी चीज़, इसको तुम छोड़ोगे, इस चीज़ के लिए छोड़ोगे। अल्लाह सुब्हानहू तआला अब इतनी छोटी छोटी चीज़ें थोड़ी देख रहे हैं। अब तुम कर लो, कोई बात नहीं, फ़न भी तो करना है, नमाज पढ़ के आए हो, रोज़ा भी रखते हो, आखिर अच्छे काम भी करते हो, तो फ़न का भी टाइम है, वरना तो ज़िंदगी ख़त्म हो जाएगी। तो शैतान दुनिया इतनी खूबसूरत करके दिखाता है कि इंसान उसके अंदर फिर गुम हो जाता है। अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि अगर मुझे ये डर ना हो कि मेरा मोमिन बंदा जो है वो ये सोचेगा कि काफिर शायद यही रास्ता ठीक है क्योंकि अल्लाह के इतने इनाम है, तो मैं काफिरों के घरों की छतों को सोने का बना दूं, उनकी सीढ़ियां चांदी की बना दूं और उनको मसनदों पे वो तकिए लगाए बैठे हों, लेकिन सिर्फ इसलिए कि कहीं मोमिन ऐसे ना सोच लें कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि दुनिया इतनी हकीर है मेरे नज़दीक कि वो कहते हैं ना मच्छर के ऊपर जो पैरासाइट उसके पर के ऊपर होता है, उसके मुताबिक भी अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं उतनी भी मेरे पास हकीकत नहीं है दुनिया की। लेकिन दुनिया जो है वो जब लेने के लिए हमारी ख्वाहिशात क्योंकि अंधी होती हैं, क्योंकि ज़मीर अगर नहीं होगा तो ख्वाहिशात तो मार देंगी।
تبھی تو یہ ہوتا ہے کہ ایک کمپٹیشن میں انسان آ جاتا ہے کہ اب اس مقام پہ اب مجھے یہ چاہیے، اب فلاں کے پاس یہ ہے تو میں یہ کروں، اب میں یہ کروں، گھنٹوں پہ مرتے ہیں ایوری ڈے. آپ دیکھیں وہی آورز ہوتے ہیں نا صبح سے رات تک، ہم پھر اتنا کمپٹیشن میں، اور وہ سکون بھی چلا جاتا ہے. اور آپ کبھی اللہ والے لوگوں کو دیکھا کریں کہ ان کے پاس کس ذات کا سکون ہوتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے تھے کہ مومن کی تو شان ہی بڑی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے جب آزمائش آتی ہے، جب مشکل وقت آتا ہے، صبر کرتا ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں ان اللہ مع الصابرین، تو اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ آ جاتا ہے. اور جس کے ساتھ اللہ آ جائے اس کو اور کیا چاہیے، اور وہ اللہ کو راضی کر لیتا ہے نا. اور جب اس کے پاس کوئی آسانی آتی ہے، اس کے پاس خوشیاں آتی ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ نعمتیں عطا کرتے ہیں، تو جھک جاتا ہے، اللہ کا شکر ادا کرنے والا بنتا ہے، اللہ کو پھر راضی کر لیتا ہے، اور آخر میں جنتوں میں چلا جاتا ہے. مومن کی تو شان ہی اتنی بڑی ہے. تو ہم جب دنیا میں گم ہو جاتے ہیں، ہمیں یہ لگتا ہے کہ اگر ہم نے یہ کام نہ کیا تو ہم تو بور اتنے ہوں گے، اب زندگی میں تو کوئی فن ہی نہیں رہا اگر ہم سارا کچھ یہ کرتے رہیں گے. لیکن جب ہمیں اپنے اللہ کی پہچان ہوگی، جب ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہوگی، جب ہمیں شریعت کا احساس پتہ چلے گا کہ کون سی چیزیں اللہ نے منع کی ہیں اور اس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی حکمت کیا ہے،